सजीला को जानती है ना, हम दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते हैं। वो सिर्फ मेरी कज़न नहीं बल्कि मेरी मंगेतर भी है। मोहब्बत करती है शानी से? आपके चेहरे के खिले रंग देख के मुझे लग रहा है कि मेरा भाई बहुत खुशकिस्मत है। आपने बताया उसे? जिस दिन बताऊंगी उस दिन से पछतावे का दामन लेके बैठ जाऊंगी। इससे पहले कि शानी का अंदाज भी बदले, उससे बात कर लो क्या बात? कि तुम्हें अंगूठी वापस पहना दे। मैं आपके लिए ये अंगूठी इतनी अहमियत क्यों रखती है? अंगूठी अहम नहीं होती बेटा, अंगूठी से जुड़ा एहसास अहम होता है। आप बेफिक्र रहिए, उस एहसास को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। आदि आपकी से ये उम्मीद नहीं थी। क्या किया रानी? आपने ना शानज़े के सामने इस तरह बात की जैसे मैं उनकी कुछ लगती ही नहीं हूँ। पता है क्या क्या तारुफ करवाया मेरा कजन। हाँ तो और क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं अहराम मजनू के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल अहराम मजनू में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपने जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इसे क्या गर्ज। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती ही थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है, उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल अहराम मजनू में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं अहराम मजनू के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल अहराम मजनू में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपने जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो,
وہ چاہے جو بھی کرے ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام جنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بے عزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بے عزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بے عزتی کیوں کی آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا۔ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام جنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بے عزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بے عزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بے عزتی کیوں کی آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا۔ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔
हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहराम जुनूं के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपने जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इसे क्या गर्ज। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती ही थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है, उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहराम जुनूं के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपने जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इसे क्या गर्ज। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती ही थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है, उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया।
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहरा मजनू के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहरा मजनू में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपने जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इससे क्या गर्ज। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है, उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहरा मजनू में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहरा मजनू के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहरा मजनू में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपने जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इससे क्या गर्ज। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है, उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहरा मजनू में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहरा मजनू के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहरा मजनू में
शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपनी जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इसे क्या कर। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती ही थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है। उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहराम जुनूं के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया, अगर वो अपनी जान लेने की कोशिश की तो फिर क्या होगा। तो इस बात पर शानज़े के फादर को ये इस बात का अंदाज़ा हो ही जाना है और शानज़े के फादर कहेंगे कि भाई चाहे जो मर्ज़ी हो, वो चाहे जो भी करे, हमें इसे क्या कर। उसके बाद शानज़े ने अपने ही फादर के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करना है एक और बार, और यही कहना है कि अगर मेरी शादी शानी से नहीं हुई तो मैं अपनी जान दे दूँगी, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। और कहती है कि अगर उसके साथ कोई भी ऐसा वैसा हुआ तो आपकी बेटी भी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये बात उसकी मदर तो जानती ही थी, बल्कि वो तो शानी के ही पीछे है, उसको मनाने की कोशिश कर रही है। उसका वालिद ये नहीं जानता था। हम आने वाले एपिसोड में ये देखेंगे कि ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में आगे शानी क्या करता है। दोस्तों, अगर हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एहराम जुनूं के 20वें एपिसोड के बारे में। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि शानज़े के फादर ने शानज़े से सीधे सीधे यही कहना है कि वो जो है वो फ़राडिया है, तुम्हें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है उसके बारे में, वो चाहे मर भी जाए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो शानज़े का उस पर रिएक्शन क्या होगा उसी के बारे में बात करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ड्रामा सीरियल एहराम जुनूं में शानज़े के फादर ने शानी की बेइज्जती कर तो दी है, लेकिन अब शानज़े का जवाब देखेंगे हम। उसके बाद शानी जो है वो तो अपने घर चला ही जाता है अपनी बेइज्जती होने के बाद। उसके बाद शानज़े आकर देखती है और वो अपने बाबा से मुंतखब होगी और कहेगी कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने शानी से इस तरह क्यों कहा, उसकी इतनी बेइज्जती क्यों की आपने। वो अपने बाबा से कहती है कि शानी ने अगर कोई गलत कदम उठा लिया,
اگر وہ اپنی جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو یہ اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے، ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام جنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے، اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا، اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بے عزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بے عزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بے عزتی کیوں کی آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو یہ اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے، ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام جنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے، اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا، اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بے عزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بے عزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بے عزتی کیوں کی آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو یہ اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے، ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی،
میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی، اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی ہی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام جنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے، اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا، اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بےعزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بےعزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بےعزتی کیوں کی آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا۔ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے، ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی، اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی ہی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام جنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے، اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا، اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بےعزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بےعزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بےعزتی کیوں کی آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا۔ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے، ہمیں اسے کیا غرض۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی، اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی ہی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام جنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔
شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام مجنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام مجنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بےعزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بےعزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی اور کہے گی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے شانی سے اس طرح کیوں کہا، اس کی اتنی بےعزتی کیوں کیا آپ نے۔ وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ شانی نے اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا، اگر وہ اپنے جان لینے کی کوشش کی تو پھر کیا ہوگا۔ تو اس بات پر شانزے کے فادر کو اس بات کا اندازہ ہو ہی جانا ہے، اور شانزے کے فادر کہیں گے کہ بھئی چاہے جو مرضی ہو، وہ چاہے جو بھی کرے، ہمیں اسے کیا کر۔ اس کے بعد شانزے نے اپنے ہی فادر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے ایک اور بار، اور یہی کہنا ہے کہ اگر میری شادی شانی سے نہیں ہوئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتی۔ اور کہتی ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی بھی ایسا ویسا ہوا تو آپ کی بیٹی بھی زندہ نہیں رہے گی۔ یہ بات اس کی مدر تو جانتی تھی، بلکہ وہ تو شانی کے ہی پیچھے ہے، اس کو منانے کی کوشش کر رہی ہے، اس کا والد یہ نہیں جانتا تھا۔ ہم آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھیں گے کہ ڈرامہ سیریل احرام مجنوں میں آگے شانی کیا کرتا ہے۔ دوستو، اگر ہمارا چینل اچھا لگا تو اس کے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں احرام مجنوں کے 20ویں ایپیسوڈ کے بارے میں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ شانزے کے فادر نے شانزے سے سیدھے یہی کہنا ہے کہ وہ جو ہے وہ فراڈیا ہے، تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کے بارے میں، وہ چاہے مر بھی جائے اس کے لیے آپ پریشان نہ ہوں۔ تو شانزے کا اس پر ریئیکشن کیا ہوگا اسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ جی ہاں دوستو، ڈرامہ سیریل احرام مجنوں میں شانزے کے فادر نے شانی کی بےعزتی کر تو دی ہے، لیکن اب شانزے کا جواب دیکھیں گے ہم۔ اس کے بعد شانی جو ہے وہ تو اپنے گھر چلا ہی جاتا ہے اپنی بےعزتی ہونے کے بعد۔ اس کے بعد شانزے آ کر دیکھتی ہے اور وہ اپنے بابا سے منتخب ہوگی